अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिहि वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बअद। हाज़रीन व नाज़रीन, ये दर्स नंबर 703 है। सूरह आराफ की 2 आयतों की आज तिलावत और तशरीह की रहेगी। आयत नंबर 165 और आयत नंबर 166, 165 एंड 166। चलिए सबसे पहले इन 2 आयतों की हम तिलावत करते हैं। लफ्ज़ी तर्जुमा और तर्जुमा करने के बाद तशरीह आपके सामने रखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलम्मा नसू मा ज़ुक्किरू बिहि अंजयना अल्लज़ीना यनहौना अनिस्सू व अख़ज़ना अल्लज़ीना ज़लमू बिअज़ाबिन बईसिन बिमा कानू यफ़्सुक़ून। फलम्मा अतौ अम्मा नुहू अन्हु क़ुलना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। फलम्मा, फिर जब, नसू, उन्होंने भुला दिया, माँ, जो, ज़ुक्किरू, वो नसीहत किए गए थे, बिही, साथ उसके, अंजयना, तो हमने नजात दी, अल्लज़ीना, उन लोगों को जो, यनहौना, रोकते थे, अनिस्सू, बुरे काम से, वो अख़ज़ना, और हमने पकड़ लिया, अल्लज़ीना, उनको जिन्होंने, ज़लमू, जुल्म किया, बिअज़ाबिन बईस, बदतरीन अज़ाब के साथ, बिमा, बवजह इसके जो, कानू, थे वो, यफ़्सुक़ून, नाफरमानी करते। फलम्मा, फिर जब, अतौ, उन्होंने सरकशी की, अम्मा, उससे के, नुहू, वो रोके गए थे, अनहू, उससे, कुलना, तो हमने कहा, लहुम, उनको, कुनू, तुम हो जाओ, क़िरदतन ख़ासिईन, ज़लील बंदर। तर्जुमा यूं है, जब उन्होंने इन बातों को फरामोश कर दिया जिनकी उनको नसीहत की गई थी, तो जो लोग बुराई से मना करते थे उनको हमने नजात दी, और जो जुल्म करते थे उनको बुरे अजाब में पकड़ लिया कि नाफरमानी किए जाते थे। गर्ज जिन आमाले बद से उनको मना किया गया था, जब वो उन पर इसरार और हमारे हुक्म से गर्दन कशी करने लगे तो हमने उनको कह दिया, हुक्म दिया कि तुम जलील बंदर बन जाओ। इन 2 आयतों में 5 बातें बताई गई हैं। पहली बात, फिर जब ये लोग वो बात भुला बैठे जिसकी उन्हें नसीहत की गई थी। दूसरी बात, बुराई से रोकने वालों को तो हमने बचा लिया। नंबर 3, जिन्होंने ज्यादतियां की थी उनकी मुसलसल नाफरमानी की बिना पर हमने उन्हें एक सख्त अजाब में पकड़ लिया। चौथी बात, चुनांचे हुआ ये कि जिस काम से उन्हें रोका गया था, जब उन्होंने उसके खिलाफ सरकशी की तो हमने उनसे कहा। 5वीं बात, जाओ जलील बंदर बन जाओ। मछली का शिकार करने वाले मुजरिम लोग अपनी हरकतों से बाज न आए तो नेक लोगों ने कहा, क्या कि हम तुम्हारे साथ नहीं रहेंगे। चुनांचे उस बस्ती को एक दीवार से मुनक़सिम कर लिया। अब नेकोकारों के लिए बस्ती में आने का एक दरवाजा था और हद से तजावुज करने वालों का एक दरवाजा था। दोनों के दरमियान दीवार थी। एक दिन सुबह उन लोगों ने देखा, जो लोग इससे बचे रहे नाफरमानी से, कि हद से तजावुज करने वाले लोग बाहर नहीं निकल रहे हैं। उनको गुमान हुआ कि उनके साथ कुछ न कुछ हुआ है। उन्होंने झांक कर देखा तो ये मंजर देखा कि वह हद से तजावुज करने वाले सारे लोग बंदर बन गए। अल्लाह, बंदर बन गए। इस आयत में इस बात की वजाहत की गई है कि बनी इसराइल के जिन लोगों को नसीहत की गई मगर उन्होंने उस नसीहत को फरामोश कर दिया, तो उसमें से एक जमात तो वो थी जो नजात पा गई, यानी वो जमात जिसने उन लोगों को बुराई से रोका और नसीहत की और अजाब में गिरफ्तार वो जमात थी जिसने अल्लाह ताला की नाफरमानी की, हद से तजावुज किया और जुल्म किया। अब सवाल ये है कि बनी इसराइल में एक तीसरी जमात जो खामोश रही, उस जमात का जिसने हद से तजावुज करने वालों, जो हद से तजावुज करने वालों में भी नहीं थे और नसीहत करने वाले भी नहीं थे वो, और बुराई से उन्होंने रोका भी नहीं था, ये तीसरी जमात थी। इस जमात का अंजाम क्या हुआ? क्या ये जमात नजात पा गई या इन पर भी अजाब आया?
اس کا جواب معالم التنزیل کی اس روایت سے ملتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوا کہ جو لوگ خاموش تھے ان کا کیا ہوا؟ ان کے شاگرد حضرت اکرمہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، میری سمجھ میں تو یوں آتا ہے کہ وہ لوگ جو تیسری جماعت تھی جنہوں نے مچھلی کا شکار بھی نہیں کیا اور مچھلی کا شکار کرنے والوں کو نصیحت بھی نہیں کی، خاموش ہو گئے تھے، ان کے بارے میں کہنے لگے وہ بھی عذاب سے بچا لیے گئے، کیونکہ انہیں بھی شکار کرنے والوں کا عمل ناگوار تھا، اور اسی ناگواری کو انہوں نے اپنے ان الفاظ میں یوں ظاہر کیا تھا، لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا، تم کیوں نصیحت کرتے ہو ایسے لوگوں کو جنہیں اللہ ہلاک کرنے والا ہے یا شدید عذاب دینے والا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو نجات دینے کا تذکرہ تو نہیں فرمایا اور ہلاک کرنے کا بھی ذکر نہیں فرمایا۔ حضرت اکرمہ کی یہ بات حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کو بہت پسند آئی، وہ بہت خوش ہوئے، اور انعام کے طور پر انہوں نے 2 چادریں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے حضرت اکرمہ کو نوازی۔ ہفتے کے دن مچھلیاں پکڑ کر بنی اسرائیل کی جس جماعت نے رب ذوالجلال کی نافرمانی کی، اس پر جو عذاب ان پر آیا اس کا ذکر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 65 میں بھی ہے، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، اور تم اپنے لوگوں کو اچھی طرح جانتے ہو جو سنیچر کے معاملے میں حد سے گزر گئے، چنانچہ ہم نے ان سے کہا کہ تم دھتکارے ہوئے ذلیل بندر بن جاؤ۔ بنی اسرائیل کو تاکید کر دی گئی تھی کہ ہفتے کے معاملے میں حد سے تجاوز نہ کریں، اور ان سے مضبوط عہد لیا گیا تھا۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 54 میں کہا گیا، وَقُلْنَا لَهُمْ لَا تَعْدُوا فِي السَّبْتِ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، کہ ہفتے کے دن کے معاملے میں ان سے کہا گیا، ہم نے ان سے کہا کہ تم ہفتے کے دن کے معاملے میں حد سے تجاوز مت کرو، اور ہم نے ان سے مضبوط عہد لیا تھا۔ سورہ نحل کی آیت نمبر 124 میں یہ بات بتائی گئی، انما جعل السبت علی الذین اختلفوا فیہ، ہفتے کے دن کے احکامات تو ان لوگوں پر لازم کیے گئے تھے جنہوں نے اس بارے میں اختلاف کیا تھا۔ بعض مفسرین نے یہ بات لکھی ہے کہ بنی اسرائیل کے جس گروہ پر عذاب آیا ان میں کے نوجوان بندر بن گئے اور ان کے بوڑھے خنزیر بن گئے۔ اللہم احفظنا من، اللہم احفظنا من، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔